तबरेज़ ने संजीदगी से कहा कि सारा मुस्कुरा पड़ी। अब तुम ही बताओ, जब अच्छे दोस्त भूल जाए तो बंदा शिकवा भी ना करे। सारा मुस्कुराती आवाज़ में बोली, शाइस्ता तुम्हारी तरफ आई है क्या? तबरेज़ ने सर झटक कर शाइस्ता के मुतल्लिक इस्तफसार किया। नहीं तो क्यों, उसने आना था क्या? सायरा ने उलझते हुए पूछा। कल कह रही थी कि अचानक जाकर तुम्हें सरप्राइज देगी। तबरेज़ ने निगाहें रोड पर मरकूज किए कहा। अच्छा, पर अभी तक तो नहीं आई। सारा, मुझे ज़रूरी कॉल आ रही है। अगर शाइस्ता तुम्हारे पास आए तो मुझे फ़ौरन इन्फॉर्म कर देना। तबरेज़ बगैर दूसरी जानिब की सुने अपनी सुनाकर कॉल कट कर चुका था। कहाँ जा सकती हो तुम शान? तबरेज़ इस तरह भी कैफियत में झुंझुलाया हुआ सा स्टीयरिंग पर हाथ मारे धाड़ा। डैम इट, तुम एक बार मुझे मिल जाओ, बेड़ियां डालकर सारी जिंदगी कमरे में बंद रखूंगा। वो स्टीयरिंग घुमाता तखय्युल में ही शाइस्ता को अपने खतरनाक अज़ाइम से आगाह करता बोला। नमी फुप्पो, आप क्यों रो रही हैं? शम्स नरमीन के पास आता बोला। क्योंकि मैं बहुत बुरी हूँ जान, वो शम्स को देखकर हिचकियां भरती बोली। नरमीन प्यार से शम्स को जान कहती थी। थोड़ी देर पहले ही वो पलफशा के साथ अपने पोर्शन में आ गई थी कि वहाँ उसका दम घुट रहा था। ऊपर से उसकी तबीयत भी काफ़ी ख़राब सी थी जब ही पलवशा ज़बी के कहने पर उसे यहाँ ले आई थी। नहीं, आप बहुत अच्छी हैं, शम्स उसके गले लगता मासूमियत से बोला, जबकि नरमीन लब कुचल कर रह गई। नहीं जान, तुम नहीं जानते, मैंने बहुत बुरा किया, सब खराब हो गया। नरमीन उसके बालों में उंगलियां फेरती दिल का बोझ हल्का कर रही थी। क्या खराब किया आपने? वो सर उठाकर बोला, तुम अभी छोटे हो इसलिए नहीं बता सकती। अच्छा, जब मैं बड़ा होऊंगा तब बता देना आप, पर रोए तो नहीं। और हाँ, आज मैं आपके साथ सोऊंगा। मैंने आपको बहुत मिस किया। शम्स उसकी गोद में सर रख कर बोला। शम्स, माहिद शम्स को पुकारता अंदर आया। माहिद, आ जाओ तुम, देखो मेरी पुप्पो घर आ गई। अब तुम बुरा नहीं मनाओगे। शम्स उठकर उसके पास आया, पर माहिद की नफरत भरी निगाहें नरमीन पर जमी थी। शम्स, तुम मेरे दोस्त हो ना? माहिद ने पूछा। क्यों, कोई शक? शम्स ने उसी के अंदाज में जवाब दिया। तो ठीक है, तुम आज के बाद अपनी फुप्पो से दूर रहोगे, जिस तरह उन्होंने मेरी छोटी मामा को दूर कर दिया, तुम्हें भी मुझसे दूर कर देंगी। ये क्या कह रहे हो माहिद? शम्स ने हैरत से पूछा। सही कह रहा हूँ, इनकी वजह से मेरी छोटी मामा घर छोड़कर चली गई हैं, तो इसमें नमी फुप्पो की क्या गलती है? शाइस्ता फुप्पो जब यहाँ आती तब नमी फुप्पो ने तो कभी उनको कुछ नहीं कहा ना, और अब उनके वहाँ एक दिन रहने की वजह से वो घर छोड़कर चली गई। शम्स को शाइस्ता पर गुस्सा आ रहा था कि वो पलवशा और ज़बी की आधी अधूरी बात सुनकर खुद से ही मतलब अखज़ कर चुका था, और अपनी छोटी फुप्पो को शाइस्ता की वजह से रोता देख उसे बहुत बुरा लग रहा था। पर वो माहिद की तरह गुस्सा निकाल नहीं रहा था। हाँ, क्योंकि उन्होंने मेरे ज़ार चाचू को उनसे छीन लिया। माहिद भी गरजा और दौड़ता हुआ वहाँ से निकल गया। नमी फुप्पो, माहिद क्या कह रहा था? शम्स ने उसको देखकर पूछा, पर वो खामोशी से आंसू बहा रही थी, जिसकी वजह से शम्स को माहिद पर बेतहाशा गुस्सा आ रहा था। तबरेज़ पागलों की तरह हर वो जगह ढूंढ चुका था जहां उसे उम्मीद थी कि शाइस्ता होगी, अपनी पसंदीदा वो तमाम जगह, पर शाइस्ता उसे कहीं ना दिखी। उसकी तमाम दोस्तें, यूनिफेलोज सबसे पूछ चुका था, पर शाइस्ता के बारे में किसी को ना पता था, और ना वो उनके पास गई थी। रात के 10 बज चुके थे। वो लब भींचे गाड़ी में बैठा ही कि रज़ा उसके दोस्त की कॉल आई। हेलो, बोलो। तबरेज़ ने गाड़ी स्टार्ट करते कॉल यस करके कान से लगाई। तबरेज़, भाभी का फ़ोन ऑन हुआ है, अभी कुछ देर के लिए। उनकी लोकेशन सवात पैलेस होटल मैंगोरा में शो हो रही है। ये सुनकर तबरेज़ के तड़पते फड़कते दिल को सुकून मिला था। तने असाब ढीले पड़े और उसने गहरी सांस फिजा के सपुर्द की। थैंक यू, उसने एक लफ्ज़ी जवाब में शुक्रिया कहकर गाड़ी होटल के रास्ते पर डाली। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो उड़कर वहां पहुंच जाए। चंद घंटों की दूरी ने उसकी जनूनियत में और इजाफा कर दिया था कि वो उसकी गैर मौजूदगी में पागल सा हो उठा था। वो शाइस्ता को एहसास दिलाना चाहता था कि उसने तबरेज़ से दूर जाने की कितनी बड़ी गलती की है। हिसाब देने का वक्त आ गया है जानम, वो रश ड्राइविंग करता बुड़बुड़ाया। सवात पैलेस मैंगोरा होटल की बुलंद इमारत के तीसरे फ्लोर के बड़े से कमरे में शाइस्ता ग्लास विंडो के सामने खड़ी उस पार पहाड़ों पर बने घरों में आती हल्की हल्की सितारों की मानिंद टिमटिमाती रोशनी को देख रही थी। रात के वक्त ये मंजर इंतहाई दिलकश लग रहा था कि वो यकटिक से उन्हें देख रही थी, जबकि ख्याल तबरेज़ की जानिब था। वो सुबह तबरेज़ और उसके घर को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर वापस ना जाने का अहद करती इस होटल में आई थी, जहां तबरेज़ शादी की रात शाइस्ता को होटल के इसी कमरे में लाया था, और जहां से उनकी ज़िंदगी का खूबसूरत नया दौर शुरू हुआ था।
जहाँ वो दोनों मुकम्मल एक दूसरे के बन चुके थे। वो कुछ पल यहाँ बिताना चाहती थी, उन यादों को फिर से याद करना चाहती थी। तभी वो हवेली से निकलकर यहाँ आ गई थी, यही सोचकर कि सुबह यहाँ से इन सब से दूर चली जाएगी। तभी कुछ सोचकर वो बेड पर पड़े अपने हैंडबैग की जानिब लपकी और सुबह का बंद हुआ फ़ोन ऑन करती हमना का नंबर मिलाने लगी, पर आगे से उसका नंबर बिजी जा रहा था। शाइस्ता सर झटक कर गैलरी खोलकर अपनी और तबरेज़ की तस्वीरें देखने लगी। एकदम उसके चेहरे पर उदासी रक्सा हुई थी। कितना खाली हो गई थी वो, बिल्कुल अकेली। गाड़ी पार्किंग में लॉक करके वो तेजी से होटल की सिम फड़ा। उसे ये जानना ही ना पड़ा था कि शाइस्ता कौन से कमरा नंबर में है, कि वो बखूबी वाकिफ था। कुछ ही लम्हों में वो वहाँ की मैनेजमेंट को अपनी शनाख्त कराता। डुप्लीकेट की लेकर लिफ्ट की जानिब आया था। उसके हर अमल से बेचैनी रोनुमा थी कि वो पलक झपकते ही अपनी शान के पास पहुंच जाना चाहता था। चंद ही मिनटों में वो उसी दरवाजे के सामने था। माय लव, बहुत तड़पाया है तुमने अपने ज़ार को, अब ये तड़प सहने के लिए तैयार हो जाओ। वो खुद से बुड़बुड़ाया और की से लॉक खोलने लगा। शाइस्ता जो तबरेज़ की तस्वीर को देख रही थी, बीती यादें याद करके रो रही थी कि स्क्रीन पर हमना कॉलिंग लिखा जगमगाने लगा। शाइस्ता ने आंसू पोंछे फ़ोन कान से लगाया। हमना, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। वो तेज़ी से बोली। क्या हुआ शाइस्ता, सब खैर तो है ना मेरी जान? कुछ ठीक नहीं, कुछ भी नहीं। वो हिचकियों से रोती सारी बात अपनी गहरी दोस्त हमना को बताती चली गई। मुझे तबरेज़ भाई से ये उम्मीद नहीं थी। अच्छा तुम रो नहीं, मैं सुबह ही तुम्हारी तरफ आती हूँ। ओके, फिर इस मसले का कोई हल सोचते हैं। हमना ने उसे तसल्ली दी। मैं यहाँ नहीं रह सकती, वो मुझे ढूंढ लेगा, इसलिए तुमसे कह रही हूँ। मुझे यहाँ से दूर जाना है, मैं कल ही मुल्क से बाहर जाना चाहती हूँ। वो झुंझुलाई हुई सी बोली, जबकि तबरेज़ जो दरवाज़ा खोले दबे कदमों से इत्मीनान से अंदर आया, पर आगे से उसकी बातें सुनकर नए सिरे से गुस्सा ऊद आया था कि वो जबड़े भींचे उसके पीछे जा खड़ा हुआ था। हाँ तुम बस कल ही करो ये सब, मैं यहाँ एक पल भी नहीं रहना चाहती। शाइस्ता फ़ोन पर हमना से कह रही थी कि उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी महसूस हुई और दिल खौफ से धड़का। इससे पहले कि वो मुड़ती फुर्ती से वो उसके फ़ोन को छीन चुका था। आह, अचानक हुई इस अफ्ताब पर शाइस्ता की चीख निकली थी। जब भी वो उसके पहलू से हाथ लपेटे उसे अपनी जानिब खींचकर उसकी पुश्त सीने से लगा चुका था। क्यों किया तुमने ऐसा? तबरेज़ उसके कान के करीब फुंकारा था। ज़ार। शाइस्ता जो डरी हुई थी कि उसके लम्स को महसूस करती एकदम पुरसुकून हुई थी, जबकि उसके यूं सरगोशी में पुकारने पर तबरेज़ की गिरफ्त में सख्ती दर आई थी। मना किया था ना, तो ये हिमाकत क्यों की? क्यों मुझे छोड़ने की नामुमकिन कोशिश की, बताओ? वो उसके बाल मुट्ठी में दबोचे फुंकारा कि शाइस्ता के मुंह से सिसकी निकली थी। मुझे नहीं रहना आपके साथ, वो उसके हाथ पर अपना हाथ रखती हिम्मत करते बोली, जबकि उसकी हट दर्मी ने तबरेज़ में आतिश फिशां भर दी थी कि वो नहायत गुस्से के आलम में उसके कंधे पर झुककर अपने दांत गाड़ चुका था। उसके इस शदीद अमल पर शाइस्ता की आंखों से आंसू गिरने लगे, पर वो बगैर मज़ाहमत के उसके हिसार में खड़ी थी। रहना तो मेरे साथ ही है, चाहे तुम्हारी मर्जी हो या ना हो। वो उसे तेजी से खुद से दूर छटकता इस तरह भी कैफियत में बालों में हाथ फेरता धाड़ा। दिल तो कर रहा है अपने हाथों से तुम्हारी जान ले लो। कितनी अजियत में तुम मुझे मुब्तला कर चुकी हो, कोई परवाह है तुम्हें? किस हक से तुम यूं घर से निकली? अभी मैं मरा नहीं हूँ, जिंदा हूँ, जो तुम खुद सरी पर उतर आई हो। वो उसके करीब आता उसे बाजुओं से झंझोड़कर इश्ताल अंगेज से बोलकर शाइस्ता को कपकपाने पर मजबूर कर गया। मुझे छोड़ने की इतनी जल्दी थी तुम्हें? जैसे तुम मौका की तलाश में गैर कुछ जाने सुने समझे अपनी मनमानी करती घर से ही निकल आई। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो आग लगा देता मैं इस दुनिया को। वो उसकी गर्दन को अपनी आहिनी गिरफ्त में लेता अपनी कैफियत उस पर अयां कर गया था। हाँ, हो जाए, अच्छा है कि मर जाऊं। क्यों कर रहे हैं मेरी इतनी फिक्र? अपनी नई बीवी की करें फिक्र। अब तो आपको बच्चा भी देने वाली है वो, तो मेरे लिए पागल होने की क्या जरूरत है? मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ। वो उसका हाथ झटक कर दूर करती इतनी ही शिद्दत से चिल्लाई थी, जबकि तबरेज़ का तो दिमाग घूम गया था। वो उस बच्चे को तबरेज़ का बच्चा समझ बैठी थी। उसने सुर्ख आंखों से उसे देखा, जो सू सू करती सोफे पर बैठी रोने में मसरूफ हो चुकी थी। ये क्या बकवास कर रही थी तुम अपनी दोस्त से? मुझसे दूर जाने का शौक अभी पूरा नहीं हुआ, जो अब टांगे तोड़वाने का शौक हो रहा है? तबरेज़ जब्त से उसके अश्क रवां चेहरे को देखता बोला, जबकि शाइस्ता बहती आंखों से फकत घूर कर रह गई उसे।
اس سے پہلے کہ وہ مزید استفسار کرتا تبریز کے فون پر گھر سے کال آنے لگی تھی۔ شائستہ میرے ساتھ ہے، کل آ جائیں گے ہم، بے فکر رہیں آپ لوگ۔ وہ ان کی سنے بغیر انہیں اطلاع دیتا کال بند کر چکا تھا اور بیڈ کی جانب پھٹ گیا۔ شائستہ کو سامنے پا کر اس کے جلتے دل کو سکون ملا تھا کہ وہ جیکٹ اتار کر شائستہ کے منہ پر پھینکتا۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر نیم دراز ہو کر اطمینان سے اسے دیکھ رہا تھا، جو تبریز کو بری طرح گھورنے میں مصروف تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ یوں رو دھو کر تم مجھ سے بچ جاؤ گی؟ تو بھول ہے تمہاری۔ وہ لبوں پر خوبصورت مسکراہٹ سجائے بولا۔ وہ اس کو ہنوز دیکھتے ہی پاس پڑا فون اٹھا کر کھانا آرڈر کر چکا تھا۔ اٹھو منہ دھو لو، وہ اس کو ہنوز بیٹھے دیکھ کر بولا، جو اپنے ہاتھوں کی لکیروں میں نہ جانے کیا تلاش کر رہی تھی۔ آپ نکل جائیں یہاں سے۔ وہ سر بکلف ہوئی۔ کل ساتھ نکلیں گے، آج تو میں تمہیں اپنے جنون اور وحشتوں سے ملوانے والا ہوں۔ تبریز سخت لہجے میں بولا، اگر آپ نہ گئے تو میں حویلی جاؤں گی۔ شائستہ زخمی شیرنی کی مانند غرائی۔ اب تم نے ایسی کوئی حرکت کی تو پہلے میں تمہیں شوٹ کروں گا اور پھر خود کو۔ وہ جیکٹ سے گن نکالتا اس کی جانب اور اپنی جانب اشارہ کرتا، سائڈ ٹیبل پر رکھ گیا اسے کہ گن دیکھ کر شائستہ کی آنکھیں پھیلیں۔ آپ یہ مجھے مارنے کے لیے لائے ہیں؟ وہ بے یقینی کے عالم میں بولی۔ ہم دونوں کو مارنے کے لیے، وہ بھی اس صورت کہ اگر تم نے پھر سے میری اجازت کے بنا کوئی بھی غلط قدم اٹھایا۔ وہ اسے باراور کروا گیا۔ جاؤ 2 منٹ میں فریش ہو کر باہر آؤ۔ دروازے پر دستک سن کر وہ اسے کہتا اپنی جگہ سے اٹھا، جبکہ شائستہ بل کھاتی منہ میں بڑبڑاتی واش روم میں بند ہو گئی۔ کچھ دیر بعد وہ ہاتھ منہ دھو کر باہر آئی۔ تبریز ٹیبل پر کھانا لگا چکا تھا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، وہ کہتی گلاس ڈور کی جانب بڑھ گئی۔ مجھے تو ہے۔ بہتر ہے کہ مجھے تم پر جتنا غصہ ہے اتنا ہی رہنے دو، اسے مزید مت بڑھاؤ، ورنہ مشکل تمہارے لیے ہی ہوگی۔ وہ برفیلے لہجے میں کہہ کر اس کی کلائی جکڑ کر اپنے ساتھ لگا کر اسے صوفے پر پٹکنے کے انداز میں بٹھا چکا تھا اور خود بھی اس کے بالکل ساتھ بیٹھا۔ دور ہو، شائستہ اس کو اپنے ساتھ دیکھ کر چیخی۔ میں تو یہ دوری بھی مٹانے والا ہوں، وہ معنی خیزی سے بولا۔ آپ چاہتے کیا ہیں آخر؟ اتنا کچھ کر کے مجھے برباد کر کے آپ کو سکون نہیں ملا کیا؟ شائستہ کی آواز بھر آئی تھی۔ میں کیا چاہتا ہوں وہ تم اچھی طرح جانتی ہو۔ سکون میں تم نہیں تو سکون میں میں بھی نہیں۔ اب خاموشی سے کھانا کھاؤ۔ وہ اس کے لبوں پر انگلی رکھتا اسے خاموش کروا گیا تھا کہ شائستہ منہ پھیر گئی۔ تبریز لب بھینچ کر اسے دیکھے گیا۔ تم کیا چاہتی ہو اس کا فیصلہ بعد میں کرتے ہیں، پہلے کھانا کھاؤ۔ وہ اس کے منہ میں زبردستی نوالا ڈالتے پچکارتے ہوئے بولا، جبکہ شائستہ آنسوؤں سے بھری آنکھوں سے اس کا یہ انداز دیکھتی رہ گئی۔ اتنی محبت تھی تو کیوں کی شادی؟ اور اگر آپ کو اتنے ہی بچوں کی ضرورت تھی تو ایک بار مجھ سے تو بات کرتے۔ یہ چھپ چھپا کر شادی کرنے کا کیا مقصد تھا؟ وہ اسے دیکھ کر سرگوشی میں بولی۔ تمہیں کس نے کہا کہ میں نے بچوں کے لیے شادی کی ہے؟ تبریز اس کے آنسو نرمی سے صاف کرتا بولا، جبکہ شائستہ خاموش رہی۔ تبریز بھی خاموشی سے اسے اپنے ہاتھ سے کھانا کھلاتا رہا اور ساتھ خود بھی کھاتا رہا۔ کھانا کھلانے کے بعد وہ اسے بغیر سمجھنے کا موقع دیے قیمتی متاع کی طرح اپنے بازوؤں میں بھرے بیڈ کی سمت بڑھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ چھوڑیں مجھے۔ شائستہ غصے سے لال پیلی ہوتی کسمسائی۔ تمہارا علاج، یک لفظی جواب دے کر اسے بیڈ پر بٹھایا اور خود بھی اس کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گیا تھا۔ شائستہ نے اس کا سر ہٹانا چاہا، پر وہ اس کے دونوں ہاتھ تھام کر اپنے سینے پر جمائے اور اپنے بھاری ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ کر لاک کر چکا تھا۔ سنو ان دھڑکنوں کو جو تمہارے ہونے سے چل رہی ہیں، وہ آنکھیں مونتے بولا، جو اس کے قریب آتے یوں ہی ادھم مچا دیا کرتی تھی۔ شائستہ لب کو چلتی اپنے ہاتھوں کے نیچے ان دھڑکنوں کو محسوس کر رہی تھی، جو لمحہ بہ لمحہ بڑھتی جا رہی تھی۔ شان، تم جب گھر میں نہیں دکھی تو مجھے لگا میں مر جاؤں گا۔ میری سانسیں سینے میں الجھنے لگی، مجھے سانس نہیں آ رہی تھی، میرا دل جیسے دھڑکنا بھول گیا تھا، میں پاگل سا ہو اٹھا تھا، مجھے یہ دنیا ویران لگنے لگی تھی۔ یہ سوچ کر ہی میری جان جانے والی تھی کہ اگر تم نے خود کو کچھ کر لیا تو۔ اس تو سے آگے میری ساری ہمت ختم ہونے لگی تھی۔ میں نے تمہیں ہر جگہ تلاش کیا اور اس کے ساتھ ہی مجھے تم پر نئے سرے سے غصہ آتا گیا کہ جب تم مجھے ملو گی تو بہت بری سزا دوں گا، پر تمہیں سامنے پاتے ہی میں وہ سب بھول گیا۔ مجھے جیسے زندگی جینے کی وجہ مل گئی، پر اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں نے تمہیں بخش دیا، ہرگز نہیں۔ تبریز نے آنکھیں کھول کر اس کو سخت نظروں سے گھورا کہ شائستہ نے ناک چڑھائی۔ زار، آپ برے ہیں، بہت برے، آپ نے اچھا نہیں کیا، میں مر جاؤں گی زار، میں آپ کو کسی اور کے ساتھ نہیں دے سکتی۔ میرا دل کر رہا ہے میں خود کو مار دوں یا آپ سے دور چلی جاؤں، میں بہت دکھ میں ہوں۔
مجھے دل میں درد ہو رہا ہے زار، ایسے لگتا ہے اس دل میں کانچ کے ٹکڑے پیوست ہو چکے ہیں۔ مجھے لگتا ہے میرا دل جیسے بند ہو جائے گا، اور اس سب کے ذمہ دار آپ ہیں۔ آپ کو مجھ سے محبت نہیں رہی۔ وہ اس کے سینے پر مکے برساتی ہذیانی ہو اٹھی تھی۔ اس کے برعکس تبریز پرسکون اسے خود میں بھینچے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا اس کو دل کی بھڑاس نکال دینے کی خاطر چپ سادے اس کی سن رہا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ اسے اپنے پر بیتی اذیت سنا کر دور ہونے لگی کہ تبریز نے اسے سختی سے خود سے لگایا اور اس کے سر پر لب رکھے۔ میں جانتا ہوں میں نے غلط کیا، میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، پر تمہارے بھائی نے مجھے فورس کیا، میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر اپنی عزت کی بھیک مانگی کہ میں ان کی عزت بچا لوں اور تمہاری بہن کو رسوا ہونے سے بچا لوں۔ باخدا میرا دل اس سب کے لیے راضی نہیں تھا، پر میں مجبور تھا کہ ایک بھائی اپنی عصمت کی خاطر میرے پاؤں تک پکڑ چکا تھا۔ اس کی بات سن کر شائستہ جھٹکے سے دور ہوئی اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے تبریز کو دیکھنے لگی۔ کیا مطلب؟ وہ کپکپاتی آوازیں بولی۔ تبھی تبریز نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر لبوں سے لگائے اور اسے ساری بات بتانا شروع کر دی۔ جیسے جیسے شائستہ سن رہی تھی اس کا چہرہ متغیر ہو رہا تھا، جبکہ ہاتھ پاؤں برف کے مانند ہو چکے تھے۔ وہ بچہ میرا نہیں ہے شان، وہ حشمت کا بچہ ہے، پر اس کے ساتھ میرا نام جوڑنا اس کی زندگی کی نوید ہے، ورنہ یہ ظالم سماج اسے کہیں کا نہیں چھوڑے گا۔ اس دنیا میں آتے ہی وہ میرے نام سے جانا جائے گا، اور میں یہ سب اس بچے کی خاطر اور اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں۔ میرا نرمین سے کوئی تعلق تھا نہ کبھی ہوگا۔ میں نے اس سے نکاح اس کو دنیا کی بے رخی اور اس کے غلط ارادوں سے بچانے کی خاطر کیا ہے۔ نہ جانے اس شادی کے بعد بھی وہ کتنی بار خود کو ختم کرنے کی کوشش کر چکی ہے۔ اس کو حویلی میں لانے کا یہی مقصد تھا۔ تم سے یہ بات چھپائی کہ اس وقت حالات ٹھیک نہیں تھے۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کس طرح تمہارا سامنا کروں گا۔ میں بالکل بند کر رہ گیا تھا۔ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتا تھا، اور نہ تمہاری بے رخی برداشت تھی۔ وہ اسے تمام تر حالات اور پیچیدگیوں سے آگاہ کرتا پتھر کا کر گیا تھا کہ وہ بنا کسی تاثر کے اس کے لفظ پر لفظ کو سنتی سٹل سی ہو گئی تھی۔ تبریز خاموش ہوا تھا اور اس کو دیکھا جو غیر مرئی نقطے کو تکتی کسی اور ہی جہاں کی مسافر لگ رہی تھی۔ شان! تبریز نے اس کے ہاتھوں کو دبا کر شدت سے پکارا تھا۔ شائستہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ خاموش تھی، بالکل خاموش۔ کیا کہتی اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ نرمین کی غلطی نے سب کچھ بگاڑ دیا تھا۔ اسے دکھ ہو رہا تھا نرمین کے لیے، پر اس سب کے باوجود اسے تبریز کی بیوی کے روپ میں دیکھ کر اسے سکون نہیں آ رہا تھا۔ اس کا دل تب بھی تڑپ رہا تھا جب وہ سچائی سے ناواقف تھی، اور اب چونکہ آشنا ہوئی تھی تب بھی دل تڑپ رہا تھا۔ ایک طرف بہن کا دکھ تو دوسری طرف اسی بہن کا سوتن ہونا، بھلے ہی تبریز اس کو چاہے نہ چاہے۔ کچھ تو بولو۔ اسے خاموش پا کر تبریز مصر ہوا۔ اس سب میں میرا کیا قصور تھا زار؟ وہ بس یہی جملہ بولی تھی اور شدتوں سے رو دی۔ اس کے آنسوؤں میں بہن کا دکھ اور اپنا دکھ چھلک رہا تھا۔ تبریز نے لب بھیج کر آنکھیں سختی سے بند کر لیں۔ پر قصور آپ کا بھی نہیں، وہ اس کے چہرے پر ہاتھ رکھ کر بولی کہ تبریز نے چونک کر اسے دیکھا۔ تبھی وہ شدت سے اس کے سینے سے آ لگی اور اس کے گرد گھیرا مضبوط۔ دوستو، آج کی اس ایپیسوڈ کے بارے میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور نیکسٹ ایپیسوڈ کو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔